बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शबीर तूरी वाशिंगटन से। जिस तरह मैंने पिछले दिनों आपसे कहा था कि मैं अब सोशल मीडिया के ज़रिए जो मेरी गुज़श्ता 10-15 सालों से आप मुझे देख रहे हैं फेसबुक पे, पाकिस्तान के हवाले से जो दहशतगर्दी के हालात वाक़यात हैं उस पर मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ। अब ये सोचा है कि व्लॉग की शक्ल में, वीडियो की शक्ल में आपके साथ बातचीत करूँ। जो पाकिस्तान में होने वाले जो वाक़यात हैं दहशतगर्दी के, इंतहा पसंदी के, वार एंड टेरर के, और जो सिक्योरिटी ऑपरेशन हो रहे हैं उनके हवाले से आपको गाए बगाए आगाह करता रहूँ। उस पर मैं इंशाल्लाह, ये मेरा पहला व्लॉग है, पहली वीडियो है, और उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएंगी। कोशिश है कि जो मुसद्दक़ा ज़राए हैं, जो साफ़ती उसूल के मुताबिक है, जो तस्दीक शुदा वाक़यात हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए आपके साथ सारी तफसीलात शेयर करूँ। शुरू करता हूँ। जो इंतहाई पाकिस्तान के जो हालात है 2014, उसके बाद जो पाकिस्तान में सिक्योरिटी के बदलते हुए हालात, इंतहा पसंदी उरूज पे है, दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तानी मीडिया जो मुख्तलिफ सेंसर का शिकार है, और मेन स्ट्रीम मीडिया इन चीज़ों को दिखाने से कासिर है, और उनकी कुछ अपनी मजबूरियाँ हैं, कुछ सिक्योरिटी मजबूरियाँ हैं, कुछ हुकूमती मजबूरियाँ हैं, और कुछ एस्टेब्लिशमेंट की भी हैं। कुछ बड़ा मेजर कोई ब्लास्ट हो जाए तो उसे चंद वक़्त के लिए उसका टिकर चल जाता है, उस पर कोई प्रोग्राम हो जाता है, और उसके बाद उस स्क्रीन से लापता हो जाता है, बिल्कुल गायब हो जाता है कि कोई वाक़या हुआ भी या नहीं। गुज़श्ता कई सालों से मैं KPK को देख रहा हूँ, बलूचिस्तान को देख रहा हूँ, और पंजाब को, जो कि मेरी पंजाब में सारी एजुकेशन वहाँ से जर्नलिज़म की है। बात कर रहा था हादसात की, वाक़यात की। मैं नहीं बल्कि आप सब पाकिस्तानी जानते हैं कि पाकिस्तान में ख़ुसूसन अगर पंजाब या इस्लामाबाद में कोई धमाका होता है तो कई रोज़ तक उस पर प्रोग्राम होते हैं। लेकिन अगर वही धमाका बलूचिस्तान में हो, या अगर वही धमाका कबायली अजला में हो, या खैबर पख्तूनख्वा में हो, तो मसवाए चंद घंटों के वो भी बहुत मुश्किल है दिखाए जाते हैं, उसे कवर किया जाता है, और उसके बाद स्क्रीन से गायब कर दिया जाता है। बदकिस्मती कहें या सिक्योरिटी मजबूरियाँ, अब तो पाकिस्तान में मैं यही कहूँगा कि जर्नलिज़म तो अब रही नहीं है। ख़ुसूसन पैमरा नाफिस है, जिनकी तरफ से हर पल, 2 पल के अंदर, हर घंटे के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के मैसेजेस आते हैं कंट्रोलर न्यूज़ को। मतलब वो वहाँ से निकल नहीं सकते। कंट्रोलर न्यूज़ इसलिए ही मजबूर होता है कि वो कुछ प्रोग्राम को ऑन एयर नहीं कर सकता। लाज़मी बात है, ये जो मजबूरियाँ हैं हमसे बेहतर कौन जानता है। जो कि पाकिस्तान के मुआशी हालात इस किस्म के हैं कि कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहता। बात आगे निकल जाएगी। मैं बात कर रहा था जो अभी हालिया मार्च में एक रिपोर्ट सामने हमारी आई है, जो मुख्तलिफ सिक्योरिटी ज़राए, हुकूमती ज़राए उसकी तस्दीक करें और वार एंड टेरर पर जो काम करें, उस डेटा बेस के मुताबिक नवंबर 2014 के बाद पाकिस्तान के जो हालात है, ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में कोई 100 से ज़ायद हमले हुए हैं, और इसमें काफ़ी जानें ज़ाय हुई, काफ़ी नुकसानात हैं। मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि मेन स्ट्रीम मीडिया इस पे बिल्कुल खामोश है, इन चीज़ों को नहीं दिखाया जा रहा जो करने चाहिए। मार्च के महीने में तकरीबन 105 हमले हुए, 105 हमले, इसमें तकरीबन 228 लोगों की हलाकत की इत्तलात हैं,
जो तस्दीक शुदा हैं, वो मैं फ़िक्र आपको बता रहा हूँ, इसके साथ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। 105 हमलों में 228 लोग मारे गए, इसमें 73 सिक्योरिटी एहलकार शामिल है, 67 जो हैं इसमें आम शहरी हैं, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में तकरीबन 88 दहशतगर्द मारे गए हैं। इसके अलावा जो ज़ख्मियों की तादाद है मेरे पास वो 258 है, और इतनी ही तकरीबन इसमें जो ज़ख्मी हैं इसमें मेजॉरिटी सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकारों की है और आम शहरी भी शामिल हैं। जिस तरह मैंने आपसे बात की कि 2014 और इस वक्त 2025 है, तो ये एक खौफनाक किस्म के अदोशुमार हमारे सामने आ रहे हैं कि पिछले माह में जो हमले किए गए हैं 105 हमले, इसमें बड़ी तादाद में सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार और आम शहरी मारे गए हैं। मार्च अगस्त में जो मजमूई तौर पर हलाकतें रिकॉर्ड की गई हैं, मार्च से लेके अगस्त 2015 के दरमियान ये सबसे ज़्यादा हलाकतें हैं। जनवरी 2023 के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की हलाकतों में भी बेतहाशा इजाफा हुआ है। 114 एहलकार अपने हाथों 114 एहलकार जो है वो इस ऑपरेशन में मारे गए हैं। जनवरी 2023 के बाद एक दहाई बाद ये महलिक तरीन महीना था जो सिक्योरिटी फोर्सेस पे सबसे ज़्यादा अटैक किए गए हैं। खुदकश हमलों को देखें तो काफ़ी अरसे बाद मार्च 2025 इसी साल में 6 खुदकश हमले हुए हैं, और ये बहुत ज़्यादा तशवीशनाक बात है। बहुत ज़्यादा इन हमलों में तकरीबन 60 लोग मारे गए हैं, जिसमें आम जो लोग हैं वो आम शहरी के नज़र में वो 15 हैं और 11 सिक्योरिटी एहलकार हैं। जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस के ने जो क्लेम किया है इसमें इन्होंने 23 दहशतगर्दों को भी मारने का दावा किया है। और इन खुदकश हमलों में 3 बलूचिस्तान में हुए हैं और 2 जो खुदकश हमले हैं, एक कबायली अजला साबिक फाटा में हुआ है और एक जो है KPK में हुआ है। तो एक खुदकश हमला पंजाब में नाकाम बना दिया गया। खुदकश बमबार को काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD ने कैप्चर कर लिया था, जिनका ताल्लुक कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान हिज़्बुत तहरीर ग्रुप से बताया जा रहा था। सबसे जो ज़्यादा मुतासर सूबे हैं जिनमें दहशतगर्दी के वाक़यात मुसलसल बढ़ रहे हैं, ख़ुसूसन मार्च में 11 मार्च को जब बशीर से ग्रुप ने जाफ़र एक्सप्रेस को हाईजैक किया और पाकिस्तान की तारीख में बल्कि एशिया की तारीख में ये पहली बार था इतना बड़ा कि 400 लोगों को लगभग उसमें मेजॉरिटी सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार शामिल थे, उनको यरगमाल बनाया गया कई घंटों तक। ये बड़ी ख़बर थी, आर्मी मीडिया ने इस पर मुकम्मल इस पर कवरेज की है। इस पर जो जाफ़र एक्सप्रेस के हवाले से है, इसमें इंशाल्लाह 1-2 दिन में व्लॉग करूँगा, उसके जो हक़ाइक़ हैं, जो फिगर हैं वो आपके सामने रखूँगा। क्योंकि हुकूमती सतह पे तो 26 यरगमालियों के बारे में और 33 दहशतगर्द मारने के बारे में कहा गया, लेकिन BLA की तरफ से जो क्लेम है वो कहीं ज़्यादा है। सूबों में ख़ुसूसन बलूचिस्तान में जो खुदकश हमले हुए हैं उनमें मरी ग्रुप है BLA आज़ाद, एक खातून हो खुदकश हमला किया है और इसकी ज़िम्मेदारी जो है, और एक दूसरा हमला है उसकी ज़िम्मेदारी बशीर ज़ेब ग्रुप ने कबूल की है। और अभी हालिया जो बलूचिस्तान में लॉन्ग मार्च के हवाले से बातचीत हो रही है, वहाँ पे मामला ख़राब है। मारंग बलोच की गिरफ़्तारी और दीगर बलोच यकजहती कमेटी के कारकुनान की गिरफ़्तारी के हवाले से सूबे में वहाँ पे रेट इस वक्त सिक्योरिटी दाव की नज़र नहीं आ रही। बलूचिस्तान में सफ़र
پہلے تو رات کے وقت نہیں کر سکتے تھے، ناممکن ہو گیا تھا، اب دن کے وقت بھی وہ حالات بالکل چینج ہو چکے ہیں۔ اس پہ بھی انشاءاللہ میں بات کروں گا۔ جو خودکش حملے اس کے حوالے سے کہ سردار اختر جان مینگل پہ خودکش حملے کی کوشش کی گئی، لیکن الحمدللہ وہ باہر ناکام ہو گیا، کوئی بڑا جانی نقصان نہیں ہوا، چند افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ تو بلوچستان کے حوالے سے جو خبریں ہیں انتہائی تشویشناک ہیں۔ بلوچستان میں سیکورٹی فورسز نے جو مجموعی طور پر آپریشن کیے ہیں، اس میں 122 ہلاکتیں کلیم کی گئی ہیں، جس میں 40 عام شہری ہیں اور 37 سیکورٹی اہلکار ہیں، اور سیکورٹی فورسز کی طرف سے 45 دہشت گردوں کو مارنے کا بھی دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ 148 دیگر واقعات بھی ہوئے ہیں، جن میں سے 8 مشتبہ دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا ہے، اور کچھ لوگوں کو اغوا کیا گیا ہے۔ ان کی جو تعداد میرے ساتھ اس وقت جو مصدقہ ہیں وہ 11 ہیں۔ ابھی تک ان کے بارے میں کوئی کنفرم نہیں ہے کہ وہ زندہ ہیں یا رماد ہیں، کہاں پہ ہیں۔ واقعات جو ہیں وہ کافی تشویشناک ہیں۔ خیبر پختونخوا میں 206 افراد مارے گئے ہیں، اس میں 49 سیکورٹی اہلکار ہیں، 34 عام شہری ہیں، اور سیکورٹی فورسز کی طرف سے بھی کلیم کیا گیا کہ ہم نے جو سیکورٹی آپریشن ہے، انٹیلیجنس بیس آپریشن، اس میں 123 دہشت گردوں کو مارا ہے، 115 کو زخمی کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سابق فاٹا ہے اس میں جو قبائلی اضلاع ہیں اس میں 82 ہلاکتیں ہیں، ان میں 19 سیکورٹی اہلکار اور 2 عام شہری ہیں۔ اس میں 61 دہشت گرد مارے گئے سیکورٹی فورسز کے ساتھ، اور سیکورٹی فورسز کے آپریشن بھی کافی تیز ہو چکے ہیں۔ قبائلی اضلاع میں خصوصاً جنوبی وزیرستان بہت متاثر ہے، اس کے بعد خیبر ہے، اور اس کے بعد وزیر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا ضلع ڈیر اسمیل خان، وہاں سے تشویشناک خبریں سامنے آ رہی۔ گنڈاپور گروپ جو تحریک طالبان کا ہے، وہاں پہ کارروائی زیادہ ہیں، اور میں یہاں پہ بتا دوں کہ KPK میں کچھ ایسی اضلاع ہیں، ایسی ڈسٹرکٹ بھی ہیں کہ وہاں پہ باقاعدہ طالبان کا کنٹرول ہے، وہاں پہ عام لوگوں کا تو بہت مشکل ہے، لیکن سیکورٹی فورسز بھی مکمل طور پہ فیل نظر آ رہے ہیں، حالات اتنے خراب ہیں۔ ان کے حوالے سے بھی ہے، میں پروگرام کروں گا۔ آگے چلتے ہیں پنجاب کی طرف۔ پنجاب میں خصوصاً ڈیرہ غازی خان، یہاں پہ قائدین تحریک طالبان پاکستان کے جو دہشت گرد ہیں، ایکسریت پسند ہیں، وہ مسلسل ایک چیک پوسٹ کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں۔ اس مہینے میں تقریباً 7 حملے کیے گئے ہیں، اور ان کی ذمہ داری بھی TTP نے قبول کی ہے، اور اس میں ابھی تک جو پنجاب میں ڈیرہ غازی خان میں جو حملے ہوئے ہیں وہ 6 ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ اس میں 3 عام شہریوں کی ہلاکت اور 3 شدت پسند بھی پولیس اور پنجاب پولیس اور جو ایلیٹ فورس ہے ان کے آپریشن میں مارے جا چکے ہیں۔ سندھ میں کافی حالات بہتر ہیں، پرسکون ہیں، وہاں پہ 3 واقعات رپورٹ ہوئے ہیں دہشت گردی کے، جس میں سے تقریباً کوئی ہلاکتیں تو سامنے نہیں، لیکن 7 لوگ زخمی ہوئے ہیں ان 6 حملوں میں۔ اس میں جو تشویشناک بات ہے اس میں ایک حملے کی ذمہ داری داعش خراسان نے قبول کی ہے، باقی جو ہیں وہ BLF ہے، بلوچ لبریشن فرنٹ ہے، اور اس کے علاوہ کوئی حملہ جو ہے TTP کی طرف سے وہ سامنے نہیں آیا۔ مزار قائد پہ ایک پوسٹ TTP کی طرف سے کی گئی تھی، لیکن کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے ان جو ملوث لوگ تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد پرسکون رہا ہے، گلگت بلتستان بھی پرسکون ہے۔ کشمیر میں ایک اکثریت پسند کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، سیکورٹی فورسز نے آپریشن کیا جس سے اسلحہ گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر چلتے ہیں ہم تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے جو مارچ میں حملے کیے گئے ہیں،
جو ان کی طرف سے کلیم ہیں وہ 260 ہیں، بہت زیادہ اور تشویشناک بھی ہیں۔ 260 حملے رمضان مبارک میں کیے گئے ہیں۔ رمضان مبارک مہینہ، اس میں 175 انہوں نے کلیم کیے کہ ہم نے اس میں سیکورٹی ادارے، اس میں ایف سی، فوج، پولیس، پیراملٹری فورسز، لیوی خاصہ در فورس یہ شامل ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا۔ اس میں سے 212 افراد جو ہیں اہلکار وہ زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اس میں جو سب سے زیادہ اٹیک ہوئے ہیں، جس طرح میں نے پہلے بھی آپ سے بات کی ہے، جنوبی وزیرستان میں 39 حملے کیے گئے ہیں، خیبر میں 32 حملے کیے گئے ہیں، اور یہ کافی تشویشناک ہے۔ اس میں گوریلے حملے بھی ہیں، سنیپر حملے ہیں، لیزر حملے ہیں۔ سنیپر اور لیزر اس وقت اکثریت پسند دہشت گرد تنظیمیں استعمال کریں۔ جو ویپن افغانستان میں چھوڑا گیا تھا یا رہ گیا تھا، وہ ویپن اس وقت بلیک مارکیٹ میں سیل ہو رہا ہے، اور وہ مختلف کارگر تنظیموں کے ہاتھ میں وہ ویپن جو ہیں ان کے ہاتھ میں ہیں، کافی مہنگے ہیں۔ سنیپر گنز تقریباً جو ہمیں ذرائع سے معلومات ملی پاکستان میں جو خیبر پختونخوا میں، اس کی قیمت 35 لاکھ سے لے کے 50 لاکھ تک ہے۔ یہ نائٹ ویژن گن ہوتی ہے، اس سے رات کے وقت جو کالعدم تحریک طالبان ہیں یا دیگر اکثریت پسند گروپ ہیں، وہ رات کو زیادہ تر کارروائی کرتے ہیں، پولیس چیک پوسٹوں کو، سیکورٹی چیک پوسٹوں کو پہ حملہ آور ہوتے ہیں۔ اس میں کافی زیادہ ہلاکتیں سامنے آ رہی سیکورٹی فورسز کے۔ خیبر پختونخوا میں تقریباً 27 دھماکے بھی ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ مارچ کی بات کر رہا ہوں 2025 میں۔ جو تحریک طالبان کی طرف سے جاری کیا بیان ہے، جو میڈیا کو بھیجا گیا ہے، اس میں 172 فوجی اہلکار، 192 ایف سی اہلکار اور 95 پولیس اور سیکورٹی کے اہلکار شامل ہیں، جن کو ہلاک اور زخمی کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 6 فوجی گاڑیوں کو نقصان پہنچا ہے، آئی ٹی دھماکے، 7 جو ہیں فوجی تعمیرات کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہیں 4 گاڑیوں کو بطور انہوں نے قبضے میں بھی لینے کا دعویٰ کیا ہے۔ تو کے پی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ کافی تشویشناک ہیں۔ میں نے بتایا کہ انشاءاللہ اس پہ ولاگ ہوتے رہیں گے، بات چیت آپ سے ہوتی رہے گی۔ یہ جو فگر میں نے آپ کو بتایا 2014 کے بعد اب موجودہ 2025 ہے، تو انتہائی تشویشناک ہیں۔ خودکش حملے سیکورٹی فورسز پہ اور دیگر، اس پہ بات ہوتی رہے گی۔ یہ میرا پہلا پروگرام ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ بلوچستان کے حوالے سے بات کروں گا، اور جو وہاں پہ پیش رفت ہو رہی ہے، میڈیا پہ مکمل پابندی، سینسرشپ ہے، اس کے حوالے سے آپ سے باتیں ہوں گی۔ اس کے علاوہ کور کمانڈر کانفرنس ابھی 2 دن قبل ہوئی ہے، تو اس میں جو بلوچستان کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے، جو اندرونی کہانی ہے، ان کے بارے میں آپ سے کچھ چیزیں شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔